बानी चेयरमैन नंगे पांव मदीना शरीफ गए। वापसी पर जनरल बाजवा को कॉल्स आना शुरू हो गई थी। जनरल बाजवा को कहा गया, ये आप किस शख्स को लेकर आ गए, ऐसे लोग नहीं चाहिए। बुशरा बीबी का वीडियो बयान में बड़ा दावा। साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर बाजवा के करीबी ज़राए ने बुशरा बीबी के बयान की तरदीद कर दी। कहा कि बुशरा बीबी गलत कह रही हैं, कोई कॉल नहीं आई। अपनी सियासत के लिए सऊदी अरब पर इल्ज़ाम तराशी अफसोसनाक है। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार का बुशरा बीबी के बयान पर रद्द-ए-अमल। कहा, पाकिस्तान के मामलात में मुदाखलत का बयान मायूस कुन ज़हनियत की अक्कासी करता है। तमाम सियासी कुव्वतों को खारजा पॉलिसी पर समझौता करने से बाज रहना चाहिए। सऊदी अरब ने पाकिस्तान की हर मुश्किल वक्त में मदद की। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ बोले, शरीयत कार्ड इस्तेमाल किया गया। सियासी फ़ायदे के लिए किस हद तक जा सकते हैं, ये सऊदी अरब से ली घड़ी बेचकर करोड़ों कमा सकते हैं। वज़ीर इत्तलात अता तार ने कहा, पहले अमरीकी साजिश का कहते रहे, अब इस्लाम को इस्तेमाल कर रहे हैं। सियासत की खातिर ये ईमान और दीन भी नहीं देखते। इनकी सियासत झूठ, बहतान और इल्ज़ाम तराशी पर मबनी है। फवाद चौधरी कहते हैं, बुशरा बीबी के बयान से बहुत नुकसान हुआ। बुशरा बीबी ने बात कही है कि जब इमरान खान साहब वहाँ मदीना मुनव्वरा गए तो उसके बाद जनरल कमर जावेद बाजवा साहब को फ़ोन आया कि हम तो शरीयत ख़त्म कर रहे हैं और आपने शरीयत नाफिज करने वाला जो है वो ले आए हैं। 1% भी इसमें कोई हकीकत नहीं है, ये झूठ पे मबनी है। ये पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात को खराब करने की एक कोशिश है। इमरान खान साहब जब भी मुमलिकत सऊदी अरब गए, सऊदी अरब ने उनका इकराम किया, एहतराम किया, जो मांगा वो दिया। और जनरल बाजवा साहब तो दौरों में मौजूद होते थे साथ, उनको किसी ने क्या कॉल करनी थी। चेयरमैन पाकिस्तान उलमा काउंसिल अलामा ताहिर अशरफी ने बुशरा बीबी का इल्जाम झूठ करार दे दिया। कहा, 92 न्यूज से खुसूसी गुफ्तगू में कहा, वानी पीटीआई के साथ दौरे में खुद मौजूद था। पाकिस्तानी वफ्द को बहुत एहतराम मिला। मुमलिकत सऊदी अरब किसी मुल्क में मुदाखलत नहीं करती। पाकिस्तान के हवाले से सऊदी अरब का मौक़िफ़ बड़े वाज़ेह है। सऊदी अरब को इससे कोई गर्ज नहीं कि पाकिस्तान में कौन सा कानून है। सऊदी अरब वाहिद मुल्क है जहां इस्लामी कानून नाफिज है। कुछ कुव्वतें नहीं चाहती कि पाकिस्तान और सऊदी अरब करीब आएं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का मरवजा कानून के खिलाफ एहतजाज की इजाज़त न देने का हुक्म। 24 नवंबर के एहतजाज के खिलाफ 5 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसला जारी। सेक्रेटरी दाखिला को वज़ीर दाखिला या किसी मुनासिब शख्स की सरबराही में कमेटी तश्कील देने के अहकाम। कमेटी पीटीआई की क़यादत से रब्ता करे और बेलारूस के सदर के दौरे की हसासियत से आगाह करे। इंतज़ामिया की जिम्मेदारी है कानून की खिलाफ वर्जी न होने दे। यकीनी बनाया जाए आम शहरियों के कारोबार ज़िंदगी में रखना ना पड़े। चीफ जस्टिस आमिर फारूक की अदालत में समाअत के दौरान वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी पेश हुए। मोहसिन नकवी ने अदालत को बताया कि पिछली दफ़ा भी एक एहलकार शहीद हुआ। 300 से ज़ायद अफ़गानी निकले थे। मज़ीद समाअत 27 नवंबर तक मुलतवी। कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे। एक चीज़ मैं आपको क्लियर बता दूं, मुज़ाकरात ये धमकियों से नहीं होते। मैं खुद इस हक में हूँ कि हाँ, बातचीत होनी चाहिए मुल्क में हर एक के साथ, चाहे आप एक पार्टी नहीं, अगर किसी और के भी इशू है, कोई इशू है तो आपको बैठ के डिस्कस करना चाहिए। लेकिन ये तो कोई सूरत नहीं है कि धमकियाँ दें और उसके बाद कहें कि बातचीत करनी है, कोई सूरत नहीं है। वफाकी वज़ीर दाखिला ने पीटीआई से मुज़ाकरात की खबरें रद्द कर दी। कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे। धमकी देने वालों से मुज़ाकरात हो भी नहीं सकते। मोहसिन नकवी का दो टोक पैगाम। पीटीआई के एहतजाज पर भी सख्त रद्द-ए-अमल। कहा, बिना इजाज़त कोई जलसा जलूस नहीं होगा। जो डी चौक आएगा धड़ लिया जाएगा। पहले एससीओ कॉन्फ्रेंस के दौरान कॉल दी गई, अब बेलारूस के सदर और 65 रुकनी वफ्द की आमद पर एहतजाज का ऐलान कर दिया। कहा, एहतजाज से नहीं रोकते, लेकिन जहां है वहीं एहतजाज करें। शहरियों का तहफ़्फ़ुज़ अव्वलीन तरजीह है। पूरी टीम अपने इंतजामात मुकम्मल कर चुकी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म के बाद हर रैली और जलसा गैर कानूनी होगा। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तार की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, कानून हाथ में लेने वालों से सख्ती से निपटा जाएगा। इस्लामाबाद में लश्कर कशी करने वालों की साजिश नाकाम होगी। एहतजाज के दौरान सरकारी वसाइल के बेदरीक इस्तेमाल पर भी तशवीश का इजहार। कहा कि सरकारी अफसरान किसी सियासी सरगर्मी में मुलविस नहीं हो सकते।
وزیر دفاع خواجہ آصف نے بتایا ایپس کمیٹی کے اجلاس میں علی امین کھنڈاپور نے جلسے کی اجازت نہ ملنے کی شکایت کی تھی۔ آرمی چیف نے کہا احتجاج اور وائلنس کا فرق جانتے ہیں، احتجاج کی اجازت ہے، وائلنس کی نہیں۔ 24 نومبر کے احتجاج سے نمٹنے کے جتن، پی ٹی آئی کے خلاف کریک ڈاؤن کا فیصلہ، گرفتاریوں کے لیے ٹیمیں تشکیل دے دی گئیں۔ اسلام آباد اور راولپنڈی میں دفعہ 144 بھی نافذ، ہر قسم کے جلسے، 4 سے زائد افراد کی اجتماع پر پابندی، انٹرنیٹ اور موبائل سروس جزوی معطل ہونے کا خدشہ، ڈی چوک سیل کرنے کے لیے کنٹینرز پہنچا دیے گئے۔ اسلام آباد میں رینجرز اور ایف سی تعیناتی کی بھی منظوری، راولپنڈی، جہلم اور اٹک میں بھی رینجرز کا پہرا ہوگا، 22,000 سیکیورٹی اہلکار طلب۔ انسداد دہشت گردی ایکٹ کے تحت اختیارات تفویض، وفاقی پولیس نے پنجاب اور سندھ پولیس سے بھی مدد مانگ لی، 40,000 آنسو گیس شیل اور 50,000 ربڑ کی گولیوں کا بھی بندوبست۔ سرکاری وسائل اور ملازمین پی ٹی آئی احتجاج میں شریک نہ ہوں، وزارت داخلہ کی ہدایت پر چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا متحرک آئی جی کے پی سمیت تمام صوبائی اداروں اور انتظامیہ سربراہان کو مراسلہ لکھ دیا۔ کہا سیاسی قیادت کے وہ احکامات مانیں جو آئینی دائرے میں ہوں، ہم قانون اور آئین کے تحت قوم کے خادم ہیں، ہمارا اتحاد ریاست اور آئین کے ساتھ ہے، کسی سیاسی جماعت کے ساتھ نہیں۔ پشاور پولیس نے بھی سرکولر جاری کر دیا، اہلکاروں کو پی ٹی آئی احتجاج میں شرکت نہ کرنے کی ہدایت، خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف محکمانہ کارروائی ہوگی۔ ملک میں جو کچھ ہو رہا ہے ذمہ دار وفاقی حکومت ہے۔ پی ٹی آئی رہنما اسد کیسر نے چوری شدہ مینڈیٹ کی واپسی اور بانی پی ٹی آئی کی رہائی کا مطالبہ دہرا دیا۔ کہا فقط قانون کی حکمرانی چاہتے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی کے ہمشیرہ علیمہ خان نے بھی دو ٹوک پیغام دے دیا۔ کہا احتجاج ہر صورت ہوگا، مقصد عدلیہ کی آزادی اور سیاسی اسیران کی رہائی ہے۔ سمجھتے تھے توشہ خانہ 2 کیس کے فیصلے کے بعد بانی پی ٹی آئی کو رہائی ملے گی، لیکن موسیقہ خیز مقدمے میں گرفتاری ڈال دی گئی۔ بیرسٹر سیف نے احتجاج سے قبل پی ٹی آئی کارکنوں کی پکڑ دھکڑ سمجھ سے بالاتر قرار دے دی، طنز کیا کہ اس سے حکومت کی حواس باختی صاف ظاہر ہو رہی ہے۔ بانی پی ٹی آئی کا 5 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور، ریمانڈ ڈیلا جیل میں انسداد دہشت گردی عدالت نے دیا۔ بانی پی ٹی آئی کو تھانہ نیو ٹاؤن کیس میں پیش کیا گیا تھا، عدالت کا 25 نومبر کو دوبارہ پیش کرنے کا حکم، مقدمے سے ڈسچارج کرنے کی درخواست بھی مسترد کر دی۔ توشہ خانہ 2 کیس میں آج بھی فرد جرم عائد نہ ہو سکی، سماعت 27 نومبر تک ملتوی۔ اڈیالہ جیل میں بانی پی ٹی آئی کے سیل پر پولیس سیکیورٹی تعینات۔ الیکشن کمیشن نے رکن قومی اسمبلی عادل برزئی کو نااہل قرار دے دیا، این اے 262(1) کی نشست خالی قرار۔ الیکشن کمیشن نے نااہلی ریفرنس پر محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ فائنانس بل اور آئینی ترمیم میں ووٹ نہ دینے پر نواز شریف نے عادل بازئی نااہلی ریفرنس بھجوایا تھا۔ عادل بازئی نے کامیابی پر پہلے نون لیگ اور چند روز بعد سنی اتحاد کونسل میں شمولیت کا بیان حلفی جمع کروایا۔ وہ این اے 262(1) کوئٹہ سے آزاد حیثیت میں منتخب ہوئے تھے۔ اسٹیٹ بینک کے زر مبادلہ میں 2 کروڑ 90 لاکھ ڈالر کا اضافہ، ذخائر بڑھ کر 11 ارب 28 کروڑ 80 لاکھ ڈالر ہو گئے۔ زر مبادلہ 2 ماہ سے زائد کے درآمدی بل کے لیے کافی۔ کمرشل بینکس کے ذخائر میں 2.70 کروڑ ڈالر کمی، 4.68 ارب ڈالر رہ گئے۔